हेलो व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। डियर व्यूवर्स, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की जानब से रमज़ान रिलीफ पैकेज के तहत पाकिस्तान के तमाम मुस्तहिक खानदानों को 13-13 हज़ार रुपए की रकम उनके डिजिटल अकाउंट यानी कि इजी पैसा, जैज़ कैश या फिर बैंक अकाउंट में डायरेक्ट ट्रांसफर की जा रही है। लेकिन व्यूवर्स, इसी के साथ ऐसे बहुत सारे मुस्तहिक खानदान हैं जिनको अभी तक ये रकम हासिल नहीं हुई। इसकी बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। मैं भी उन्होंने ऑनलाइन जो अप्लाई किया है इसका गलत तरीकाकार अपनाया हो, या फिर उनकी जो है ना वो सर्वे नहीं होगी, या फिर इसके अलावा ऐसी बहुत सारी वजूहात हैं। अगर आपको लगता है कि आप मुस्तहिक हैं लेकिन अभी तक आपको ये रकम हासिल नहीं हुई, तो आज की ये वीडियो स्पेशल तौर पर आप लोगों के लिए इंशाल्लाह ताला। अगर आप ये वीडियो एंड तक देख लेंगे तो 24 से 48 घंटे के अंदर अंदर ये 13,000 रुपए की रकम आपके डिजिटल अकाउंट इजी पैसा, जैज कैश या फिर बैंक अकाउंट में डायरेक्ट ट्रांसफर कर दी जाएगी। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले व्यूअर्स, मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को लाजमी क्लिक करें, ताकि जब भी नई इंफॉर्मेशन आए तो उसका नोटिफिकेशन जो है ना वो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच जाए। तो चलो व्यूअर्स, स्टार्ट करते हैं बगैर किसी टाइम को वेस्ट किए हुए। सबसे पहले व्यूअर्स, हम बात करते हैं आखिर ये रिलीफ पैकेज की रकम कितनी है, इसमें क्या क्या कैटेगरीज शामिल की गई हैं, कौन कौन से लोग इस पर अप्लाई कर सकते हैं। तो व्यूअर्स, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने रमजान रिलीफ पैकेज के तहत 38 अरब रुपए जो है ना वो मुख्तस किए हैं, जिसमें तकरीबन पाकिस्तान से 1 करोड़ 21 लाख खानदानों को शामिल किया गया है। इस रिलीफ पैकेज की सबसे बड़ी खूबी व्यूअर्स ये है कि इसमें पाकिस्तान के सिर्फ कुछ सूबों को टारगेट नहीं किया गया, बल्कि इसमें पंजाब, केपीके, गिलगित बल्तिस्तान, आजाद कश्मीर और सिंध वगैरह को भी शामिल किया गया है। यानी कि इसमें पाकिस्तान के तमाम लोगों को जो कि मुस्तहिक हैं उनको शामिल किया गया है, वो ये रकम हासिल कर सकते हैं। अच्छा, तो व्यूअर्स, इस 38 अरब रुपए के अलावा 28 अरब रुपए इस चीज के लिए मुख्तस किए गए हैं जो कि किसी स्कीम का हिस्सा नहीं है। यानी कि रिलीफ पैकेज के अलावा ना वो बेनजीर से कोई रकम हासिल कर रहे हैं, यानी कि उसकी स्कीम से कोई रकम हासिल नहीं कर रहे, या फिर इसके अलावा जो है ना वो कोई और स्कीम निकली हुई है हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से, तो वो इसका हिस्सा नहीं है। तो वो भी इस स्कीम में जो है ना वो रमजान रिलीफ पैकेज में शामिल हो सकते हैं, और इसके अलावा उनको भी जो है ना वो 28 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं, और उनको भी जो है ना वो 13-13 हजार रुपए दिए जाएंगे। इसके अलावा व्यूअर्स, 10,000 रुपए इसमें मजीद ऐड किए गए हैं, यानी कि ये उन लोगों के लिए किए गए हैं जो कि किसी भी स्कीम का हिस्सा हैं, तो वो भी ये रकम हासिल कर सकते हैं। यानी कि फॉर एग्जांपल आप ये कह लें कि वज़ीर-ए-आज़म मरियम नवाज, वज़ीर आला पंजाब जो कि मरियम नवाज हैं, उन्होंने रमजान निगहबान पैकेज के नाम से जो है ना वो 10-10 हजार रुपए लोगों को दिए हैं। तो ये 10,000 रुपए जो है ना वो मजीद उनको दिए जाएंगे, जो कि रमजान रिलीफ पैकेज जो कि मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की तरफ से जारी किया गया है। इसके अलावा व्यूअर्स, आप ये क्या करते हैं कि आपको जब ऑनलाइन अप्लाई करते हैं तो आपको यही नहीं पता होता कि आपने किस स्कीम में अप्लाई करना है, क्योंकि हर स्कीम में अप्लाई करने का तरीकाकार मुख्तलिफ होता है। तो आपको पूरी इंफॉर्मेशन नहीं होती, तो आप अक्सर इस तरह से गलत इंफॉर्मेशन लेकर गलत तरीके से अप्लाई कर देते हैं। बाद में आपको ये लगता है कि आपने अप्लाई तो किया है, लेकिन ऐसी क्या वजूहत हो सकती है कि अभी तक आपने ये रकम हासिल नहीं की। तो सबसे पहले इस पर मैं पूरी तफसील के साथ बात करूंगा, लेकिन इस पर पूरी तफसील के साथ बात करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये जो 38 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं, इससे तकरीबन पाकिस्तान के 6 करोड़ लोग जो है ना वो मुस्तफिद होंगे। यानी कि 6 करोड़ लोगों को जो है ना वो ये रकम दी जाएगी अगर वो इसके मुस्तहिक हैं। अब बात करते हैं व्यूअर्स, जिन लोगों ने अप्लाई किया है या फिर जिन लोगों ने अप्लाई नहीं किया, या फिर जिनको अभी तक कोई मैसेज रिसीव नहीं हुआ, इसकी क्या क्या वजूहत हो सकती हैं। तो व्यूअर्स, जिन लोगों ने अप्लाई कर दिया है, तो अगर उनको मैसेज आते हैं 9999 से या फिर 37 से या फिर 8070 से, अगर इस तरह का कोई मैसेज उनको मसूल होता है कि आपकी ये रकम आई है, तो वो लाजमी जाएं अपनी रकम हासिल करें। अब भी बस बात करते हैं कि ऐसे बहुत सारे मुस्तहिक खानदान हैं जो कि ये रकम हासिल करने से रह गए हैं। इसकी क्या वजूहत हो सकती हैं। इसकी एक ही वजूहत है कि व्यूअर्स, जब इसका सर्वे हुआ था, पीएससीआर पंजाब सोशियो इकोनॉमिक एंड रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी की जानब से टीम जो है ना वो घर घर जाकर लोगों का सर्वे कर रही थी, उनका डेटा इकट्ठा कर रही थी। तो ऐसे बहुत सारे लोग थे जो उस वक्त घर में मौजूद नहीं थे, जो कि मुस्तहिक थे। तो जब वो मुस्तहिक नहीं थे, जब वो मुस्तहिक थे तो उनका डेटा जो है ना वो उनके पास नहीं गया, उनकी रजिस्ट्रेशन नहीं हुई।
تو جس وجہ سے ان کا نام جو ہے نا وہ اس اسکیم میں نہیں آیا، لیکن جن کا نام اسکیم میں آ گیا ہے ان کو ڈائریکٹ جو ہے نا وہ میسج موصول ہوئے ہیں۔ تو اب آپ نے کیا کرنا ہے، سب سے پہلے آپ نے اپنی یونین کونسل میں وزٹ کرنا ہے۔ وزٹ کرنے کے بعد ویورز آپ نے ان لوگوں کو بتانا ہے کہ آپ مستحق ہیں لیکن آپ کی جو ہے نا وہ رجسٹریشن نہیں ہوئی، تو سب سے پہلے آپ نے اپنی یونین کونسل میں اپنی رجسٹریشن لازمی کروانی ہے۔ اگر آپ یہ نہیں کر سکتے، آپ چاہتے ہیں کہ آپ گھر بیٹھے ہوئے اس پر آن لائن اپلائی کریں، تو اس کے لیے سمپل طریقہ کار یہ ہے کہ ویورز آپ نے گوگل کروم پر جا کر جسٹ لکھنا ہے rozgarhub.pk۔ اس سے آپ کو یہ پتا چل جائے گا کہ آپ اس اسکیم کے لیے اہل ہیں یا پھر نہیں۔ اگر تو نہیں تو پھر بات ختم ہے۔ اگر آپ اہل ہیں اور آپ کو رقم حاصل نہیں ہوئی تو اس کا بھی طریقہ کار بتاؤں گا، لیکن اگر آپ کو یہ سامنے لکھا ہوا آ رہا ہے کہ آپ اس کے لیے اہل نہیں ہے لیکن آپ کو لگتا ہے کہ آپ مستحق ہیں، تو پھر اس طرح کا یہ کیوں بتا رہے ہیں، تو پھر اس کا بھی طریقہ میں آپ کو انشاءاللہ تعالی بتاؤں گا۔ تو آپ نے rozgarhub.pk پر وزٹ کرنا ہے۔ وزٹ کرنے کے بعد ویورز آپ نے ان کی ڈائریکٹ جو ویب سائٹ ہے اس کو اوپن کر لینا ہے۔ اوپن کرنے کے بعد ویورز ایک پیج اوپن ہوگا، وہاں پر آپ نے اپنا CNIC، اپنا نام وغیرہ دینا ہے۔ اس کے بعد ویورز نیچے لکھا ہوا آئے گا معلوم کریں، اس پر کلک کرنا ہے۔ اگر وہاں پر شو ہو جاتا ہے کہ آپ یہ رقم حاصل کرنے کے لیے اہل ہیں، تو پھر 1 یا 2 دن کے اندر اندر آپ کو میسج آ جائیں گے۔ اگر لکھا ہوا آتا ہے کہ آپ اس کے لیے اہل نہیں ہیں، تو پھر اس کے لیے آپ اہل ہیں لیکن وہاں پر لکھا ہوا آ رہا ہے کہ آپ اس کے لیے اہل نہیں ہیں، تو پھر آپ کو کیا کرنا چاہیے۔ اس کے لیے انہوں نے بہت زیادہ سمپل طریقہ بتایا ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آن لائن اپلائی نہیں ہو رہا، آپ جو ہے نا وہ 9999 پر کال کریں، ان کا نمائندہ جو ہے نا وہ ڈائریکٹ آپ سے رابطہ کرے گا۔ لیکن ویورز یہاں پر بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو یہ شکایت کرتے ہیں کہ ہم جب کال کرتے ہیں تو کال ہی نہیں ہوتی۔ دیکھیں ویورز، کال کرنے کے لیے انہوں نے جسٹ ایک نمبر بتایا 9999، لیکن اس پر کروڑوں لوگ جو ہے نا وہ ایک ہی وقت میں کال کر رہے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے نا وہ کال نہیں ہوتی یا پھر ایرر آنا شو ہو جاتا ہے۔ لیکن آپ نے یہ نہیں کرنا کہ 1-2 بار کر کے اس کو چھوڑ دینا، بلکہ اس پر کال کرتے رہنا، کوشش کرتے رہنا ہے۔ ایک وقت ایسا آئے گا کہ جب ان کی کال جو ہے نا وہ آپ کے ساتھ کنیکٹ ہو جائے گی، ڈائریکٹ ان کا نمائندہ جو ہے نا وہ آپ سے بات کرے گا، آپ سے ساری انفارمیشن لے گا۔ آپ نے اپنا ID کارڈ بتانا ہے، اپنا ایڈریس بتانا ہے، اپنا نام بتانا ہے، جس کی ویریفیکیشن کرنے کے بعد وہ آپ لوگوں کو میسج سینڈ کر دیں گے کہ آپ اس کے لیے اہل ہیں، آپ اپنی رقم حاصل کر لیں، یا پھر ڈائریکٹ آپ کے ایزی پیسہ، جائز کیش یا پھر بینک اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دی جائے گی۔ لیکن آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ آپ اس کے لیے جو ہے نا وہ بالکل بھی جو ہے نا وہ کال نہ کریں یا پھر اس کے لیے اپلائی نہ کریں۔ دیکھیں یہ آپ کی رقم ہے، آپ کا اس پر حق حاصل ہے۔ گورنمنٹ اپنی طرف سے آپ کی کوئی بھی ہیلپ نہیں کر رہی۔ ہاں یہ رقم آپ کی ہے اور آپ کو دی جا رہی ہے تاکہ آپ کے مالی مشکلات تھوڑی سی کم ہو جائیں، مالی بوجھ کم ہو جائے، تاکہ آپ بھی جو ہے نا وہ ایک آسان زندگی گزار سکیں۔ امید کرتا ہوں ویورز آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو کائنڈلی میرے چینل کو، سب سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیا کریں ویورز۔ اس سے آپ کا کچھ بھی نہیں جاتا، لیکن ہمیں جو ہے نا وہ تھوڑی سی موٹیویشن مل جاتی ہے کہ ہماری انفارمیشن جو ہے نا وہ لوگوں کو پسند آتی ہے، اس سے لوگوں کو مزید فائدہ پہنچتا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ تو آج کے لیے ویورز اللہ حافظ۔